प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसी मैयत के बारे में बताने वाले हैं जिसके ऊपर इतनी चींटियां थीं कि उसे देखकर आप भी हैरान रह जाएंगे। ये वाकया सऊदी अरब के जिद्दा में रहने वाले शेख अब्बास के साथ पेश आया था। एक आदमी ने शेख अब्बास को कॉल किया कि क्या आप हमारे घर आकर एक मैयत को गुस्ल दे सकते हैं। शेख अब्बास ने जवाब दिया, ठीक है, मैं आ जाता हूँ। शेख साहब उस जगह पर चले गए। शेख अब्बास कहते हैं कि जब मैं वहां पहुंचा तो वो कोई घर नहीं था बल्कि एक महल की तरह था। इसका अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि दरवाजे से घर के अंदर तक पहुंचने में 5 मिनट का वक्त लग जाता था। शेख अब्बास कहते हैं कि जब मैं घर के दरवाजे पर पहुंचा तो वहां एक आदमी पहले से खड़ा था। उसने मुझे अजीब नजरों से देखा और बदतमीजी वाले अंदाज में कहा, ये रास्ता अंदर जाने का है और तुम इससे चले जाओ। शेख अब्बास तकरीबन 60 साल के बुजुर्ग थे। शेख ने उसकी तरफ देखा और कहा, ठीक है, मैं जा रहा हूं। उस आदमी ने फिर से कड़क आवाज में कहा, आप खुद चले जाएंगे या मैं किसी नौकर को बुलाऊं। शेख अब्बास को यह अच्छा नहीं लगा। वो सोचने लगे कि क्या ये वही शख्स है जिसने मुझे फोन करके बुलाया था। चुनांचे उन्होंने जवाब दिया, नहीं, मैं खुद चला जाऊंगा, मुझे किसी की जरूरत नहीं है। उस आदमी ने फिर से कहा, अगर आपको रास्ता मालूम नहीं है तो मैं किसी नौकर को कहकर आपको मैयत तक पहुंचवा देता हूं। शेख अब्बास ने उसे देखकर जवाब दिया, देखो, मैं तुम्हारा कोई नौकर नहीं हूं, मैं यहां पर एक नेक काम करने के लिए आया हूं। ये काम मैं सवाब की नीयत से करता हूं। उस आदमी ने जवाब दिया, ठीक है, तो आप जाइए। शेख अब्बास कहते हैं कि वो घर इतना बड़ा और साफ सुथरा था कि आप अपना चेहरा टाइल्स के अंदर भी देख सकते थे। इसके बाद वो वहां बेडरूम में गए जहां मैयत रखी हुई थी। शेख अब्बास कहते हैं कि वो बेडरूम काफी बड़ा था, लेकिन वहां पर 2 से 3 नौकरों के अलावा कोई मौजूद नहीं था। शेख अब्बास गए ताकि मैयत को देख सकें। उसका जिस्म एक चादर से ढका हुआ था। जब शेख अब्बास ने चादर को हटाया ताकि चेहरा देख सकें तो उन्होंने देखा कि उसकी नाक और कान से चोटियां निकल रही हैं और उसकी गर्दन पर भी चोटियां चिपकी हुई हैं। जब उन्होंने थोड़ा और कपड़ा हटाया तो उन्होंने देखा कि पूरे जिस्म पर छोटी छोटी चोटियां मौजूद हैं। ये देखकर शेख अब्बास हैरान रह गए और सोचने लगे कि ये चोटियां आखिर कहां से आ गईं, क्योंकि सारा घर पक्का था, वहां तो किसी कीड़े का आना आसान नहीं था, तो फिर चोटियां आखिर कहां से आ गईं। शेख अब्बास कहते हैं कि मैंने कपड़ा वापस डाल दिया और सोचने लगा कि मैं ये कैसे करूंगा। वो कहते हैं कि मैंने अपने एक दोस्त को कॉल करके बुलाया, लेकिन उसने कहा, मुझे थोड़ा काम है, मैं नहीं आ सकता हूं। शेख अब्बास ने एक दूसरे स्कॉलर को कॉल किया और कहा कि लाश पर चोटियां ही चोटियां हैं, मुंह, नाक, कान और तमाम जिस्म पर चोटियां मौजूद हैं और मैयत की हालत नाजुक है, इसे गुस्ल कैसे दिया जाए। तो उसने शेख अब्बास से कहा, अगर आप मुझे मैयत को गुस्ल देने का कोई और मसला पूछेंगे तो मैं आपको बता दूंगा, लेकिन मैयत की जो हालत आप मुझे बता रही हैं, ऐसा तो किसी किताब में पहले मैंने लिखा हुआ नहीं देखा। आप जो करना चाहते हैं वो करें, मैं इसमें आपकी कोई मदद नहीं कर सकता। शेख अब्बास ने वहां खड़े नौकरों से पूछा कि इस मरहूम की औलाद में से यहां पर कौन कौन है। उन्होंने जवाब दिया, कोई भी नहीं। शेख अब्बास ने पूछा, वो शख्स जो मुझे नीचे मिला था वो कौन था। तो ये सुनकर नौकरों ने कोई जवाब ना दिया। शेख अब्बास कहते हैं कि उसके बाद मैं उस कमरे के बाथरूम की तरफ चला गया। मैंने उस बाथरूम में मौजूद टब को पानी से भर दिया, फिर मैयत को नौकरों की मदद से उठाया और ले जाकर टब के अंदर रख दिया। ये करने के बाद उसके जिस्म पर मौजूद चोटियां पानी के ऊपर तैरने लगी। शेख अब्बास ने यह अमल कई मर्तबा दोहराया ताकि जिस्म की सारी चोटियां साफ हो जाएं। फिर उन्होंने मैयत के जिस्म को मसा किया तो सारी चींटियां चली गईं, लेकिन वो अभी तक हैरान थे कि इस कदर साफ सुथरे घर में आखिर इसके जिस्म पर इतनी सारी चोटियां कहां से आ गईं। लेकिन बहरहाल उन्होंने मैयत को पानी से निकालकर दोबारा बिस्तर पर रख दिया और उस पर इत्र वगैरह लगाया जो आम तौर पर किया जाता है। फिर उन्होंने अपना काम मुकम्मल किया, नीचे आ गए और नीचे आकर देखा तो मुर्दे का बेटा वहां पर मौजूद था। शेख ने कहा, मैंने आपके वालिद को गुस्ल दे दिया है, अगर मैयत के बारे में कुछ और काम हो तो बताइए, मैं वो भी कर देता हूँ। बड़ी ही सख्ती और बदतमीजी के साथ उस आदमी ने कहा, वो सामने कमरा ड्राइवर्स के लिए है, वहां चले जाइए,
اور کھانا کھا لیجئے۔ شیخ عباس یہ سن کر حیران رہ گئے، یہ سب کیا طریقہ ہے اور آخر کیا چل رہا ہے؟ اس طرح بات چیت کیوں کی جا رہی ہے؟ جب اس نے دوبارہ کہا سامنے ڈرائیورز کے کمرے میں جاؤ اور کھانا کھا لو، تو شیخ عباس نے جواب دیا میں یہ سب کچھ اللہ پاک کی رضا کی خاطر کرتا ہوں، آپ سے کھانا یا پیسے مجھے نہیں چاہیے۔ اس کے بعد شیخ عباس اس گھر سے باہر نکل کر روڈ پر آ کر کھڑے ہو گئے اور ٹیکسی کا انتظار کرنے لگے، کیونکہ شیخ نہیں چاہتے تھے کہ وہ اس آدمی سے کوئی اور مدد لیں۔ شیخ عباس جب باہر کھڑے تھے تو اس آدمی کا بیٹا وہاں آیا جس کی عمر تقریباً 18 سال تھی۔ اس نے دیکھا کہ شیخ روڈ پر کھڑے ہیں تو وہ ان کے قریب آیا اور نرمی سے بولا میں اس رویے پر معافی چاہتا ہوں، میں اپنی گاڑی لے کر آتا ہوں اور آپ کو آپ کے گھر چھوڑ دیتا ہوں۔ شیخ عباس کہتے ہیں میرے منع کرنے کے باوجود بھی وہ اپنی گاڑی لے کر آیا اور مجھے اپنی گاڑی کے اندر بٹھا لیا۔ اب اکثر جو انسانوں کی عادت ہوتی ہے کہ جب بھی وہ کوئی اچھا یا برا دیکھتے ہیں تو اس کے بارے میں جاننے کی کوشش کرنے لگتے ہیں۔ چنانچہ شیخ عباس نے اس لڑکے سے پوچھا سنو بیٹے، یہ شخص کون تھا جسے میں نے غسل دیا؟ اس نے جواب دیا یہ میرے دادا تھے۔ ہم سبھی جانتے ہیں کہ ان کے جسم سے چونٹیاں نکل رہی ہیں، اس لیے ہم ان کے پاس نہیں گئے کیونکہ ہمیں سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ ہم آخر کیا کریں۔ شیخ عباس نے اس سے پوچھا کہ تمہارے دادا زندگی میں کیا کرتے تھے؟ کچھ دیر خاموش رہنے کے بعد وہ نوجوان بولا میرے یہ مرحوم دادا اپنی زندگی میں اپنی والدہ کے اوپر ہاتھ اٹھایا کرتے تھے، کسی کی بھی عزت کی پرواہ کیے بغیر وہ اپنی ماں پر ظلم کیا کرتے تھے۔ شیخ عباس کہتے ہیں کہ یہ سن کر میں حیران رہ گیا، آخر کوئی زندہ آدمی ایسی ذلیل حرکت بھی کر سکتا ہے؟ پھر اس لڑکے نے بتایا کہ میرے دادا کے مارنے کی وجہ سے ان کے ماں کے چہرے پر زخم تک نظر آیا کرتے تھے۔ یہ دیکھ کر میرے والد خود اپنی دادی کو ایک بار پولیس اسٹیشن لے گئے تاکہ وہ دادا کے خلاف کارروائی کر سکیں، لیکن جب بھی پولیس والے ان سے پوچھتے کہ آخر کیا ہوا، کیا آپ کو آپ کا بیٹا مارتا ہے، تو وہ ہمیشہ یہی کہا کرتی تھی نہیں، میں سیڑھی وغیرہ سے گر گئی ہوں۔ میرے والد کچھ بھی نہیں کر سکتے تھے کیونکہ جو شخص یہ حرکتیں کر رہا تھا وہ ان کا اپنا باپ تھا۔ چنانچہ مرنے کے بعد ان کا کیا انجام ہوا یہ آپ نے دیکھ لیا۔ شیخ عباس کہتے ہیں یہ سن کر میں سمجھ گیا کہ اس کا یہ انجام آخر ایسا کیوں ہوا۔ اللہ رب العزت ہم سب کے والدین کو سلامت رکھے، جن کے والدین باحیات ہیں اللہ انہیں صحت، تندرستی اور توانائی عطا فرمائے، اور جن کے والدین دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں اللہ ان کی قبر کو جنت کا گہوارہ بنائے۔ اللہ رب العزت ہم سب کو اپنے والدین کی خدمت کرنے، انہیں راضی کرنے اور اپنی دنیا اور آخرت کو سنوارنے کی توفیق عطا کرے۔ اللہ ہمیں اپنے والدین کی دل آزاری، ان کو رلانے اور ان کو کسی طرح کی بھی تکلیف دینے سے بچنے کی توفیق عطا کرے، آمین یا رب العالمین۔ دوستوں، امید کرتے ہیں کہ آج کی اس عبرتناک کہانی سے آپ نے بھی ضرور کچھ سبق حاصل کیا ہوگا۔ آج کی اس ویڈیو کے بارے میں اور اس ظالم بیٹے کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ باکس میں جا کر ضرور کمنٹ کریں۔ آج کی ویڈیو کو اگر آپ نے لائک نہیں کیا تو ابھی لائک کر لیں۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں، آپ نے اسے سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کر لیں، اور آئندہ آنے والے ایسے ہی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن کے لیے بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیں۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، بہت جلد انشاءاللہ ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ جاتے جاتے آپ تمام سے گزارش ہے آج کی اس ویڈیو کو اپنے دوست احباب کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ اس کہانی کو دیکھ کر، اس ظالم بیٹے کے عبرتناک انجام کو دیکھ کر لوگ اپنے والدین کا احترام کرنا شروع کر دیں۔ اللہ حافظ۔